दोस्तों कुरान पाक की सूरह तलाक की आयत 12 के अंदर अल्लाह पाक फरमाते हैं, वो अल्लाह ही तो है जिसने 7 आसमान पैदा किए और ऐसी ही ज़मीनें जिनमें इसके हुक्म उतरते रहते हैं, ताकि तुम लोग जान लो कि अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है और ये कि वो अपने इल्म से हर चीज़ पर अहाता किए हुए है। इसके बाद सूरह अल बकरा की आयत 29 के अंदर अल्लाह पाक इरशाद फरमाते हैं, वही तो है जिसने सब चीज़ें जो ज़मीन में हैं तुम्हारे लिए पैदा की, फिर आसमान की तरफ मुतवज्जे हुआ तो इसको ठीक 7 आसमान बना दिया और वो हर चीज़ से खबरदार है। इन आयत मुबारक से ये वाज़ेह हो जाता है कि वो आसमान जिसे हम अपनी ज़ाहिरी आंखों से आज देख रहे हैं वो महज एक आसमान तक महदूद नहीं है, बल्कि बिल्कुल इसी तरह के और इसी से मिलते जुलते 7 आसमान या कायनातें मौजूद हैं जो हमारी नज़रों और सोच से बहुत बहुत दूर हैं। बिल्कुल इसी तरह से 7 ज़मीनों का भी जिक्र किया गया है जो एक साहिब अकल शख्स के दिमाग में ये सवाल ज़रूर पैदा कर सकती हैं कि तय ब तय 7 आसमानों से और 7 ज़मीनों से दरअसल मुराद क्या है। अस्सलाम वालेकुम, मैं फवाज़ अल्लाह आपसे करीब फेवरेट है। उम्मीद है आप खैर से होंगे। आज की वीडियो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ तो काफ़ी मज़ा आ रहा है, जो कि इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू के लिहाज से जिस तरह जो है अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाया कि मैंने 7 आसमान और 7 ज़मीन पैदा किए। ये एक वीडियो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ और हसी टीवी की तरफ से, तो इन्होंने एक डॉक्यूमेंट्री भी इस वीडियो बनाई है। तो साइंस के लिहाज से साइंस ने जो साबित किया है इस वीडियो में आपके साथ शेयर करते हैं कि वाकई अल्लाह ने कुरान मजीद में जिस तरह 1400 साल पहले उन्होंने बताई ये बात कुरान मजीद में, तो वो साइंस के मुताबिक साबित हो चुकी है। तो वो आपके साथ शेयर करते हैं। इस पर जो रिएक्शन दिया है वो क्लियर रिएक्ट निधि शर्मा ने दी है। लेट्स स्टार्ट 3 2 1 गो। खुदा के बनाए 7 आसमान और 7 ज़मीन का साइंटिफिक प्रूफ। वो हर इंसान जिसने कुरान शरीफ की तिलावत करी है, कभी पढ़ा है, समझा है अल्लाह सुब्हान व तआला के कलाम को, वो जानता है कि ये 7 हेवंस और 7 अर्थ का जिक्र कुरान शरीफ में किया गया है। पर साइंटिफिकली भी ये चीज़ प्रूव हो चुकी है, ये हमें नहीं पता था। पर आज विद ऑल द रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स विज्ञान पुष्टिकरण कर देगा इस बात का। हे हाय हेलो नमस्ते जी, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। मैं निधि शर्मा इंडिया से। एंड वी ऑल नो कि अल्लाह के सामने साइंस कुछ भी नहीं, क्योंकि ये यूनिवर्स इज अ डिजाइन व्हिच इज क्रिएटेड बाय द वन एंड ओनली क्रिएटर गॉड ऑलमाइटी अल्लाह। जब भी एक फूल को भी हम देखते हैं ना खिलता हुआ, तो ऐसा एहसास होता है इसका डिजाइनर इज द अल्टीमेट क्रिएटर, वही बना सकते हैं। हम तो लिटरली कोई औकात ही नहीं उनके सामने, थूक के कण के बराबर भी नहीं है। बीइंग एन इंसान ना, हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम यहाँ पर हराम काम हरगिज ना करें और इंसानियत के पाथ पर चलें और हमेशा नेक आमाल करें, तभी तो हमारा रब हमसे राजी रहेगा। और नफ्स पर काबू होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, आपके लिए भी, मेरे लिए भी, हम सब के लिए। और वो जिस इंसान ने प्राप्त कर लिया ना, मानो 7 आसमान 7 जहान का सुख उसके पास है। मुझे ना सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है कुरान एंड साइंस के वीडियोस, क्योंकि कुछ लोग ऐसा समझते हैं कि साइंस बहुत एक्सट्रीम ऊपर है, कुरान शरीफ से भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। बट असलियत ये है कि जो आज साइंटिस्ट्स खोज कर रहे हैं ना, डिस्कवरीज, इन्वेंशन ऑलरेडी कुरान शरीफ में 1400 ईयर्स पहले मेंशन्ड है। तो अब आप भी समझते हैं कि क्या ज़्यादा सुपीरियर है, राइट? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हसी टीवी फ्रॉम पाकिस्तान। दोस्तों कुरान पाक की सूरह तलाक की आयत 12 के अंदर अल्लाह पाक फरमाते हैं, वो अल्लाह ही तो है जिसने 7 आसमान पैदा किए और ऐसी ही ज़मीनें जिनमें इसके हुक्म उतरते रहते हैं, ताकि तुम लोग जान लो कि अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है और ये कि वो अपने इल्म से हर चीज़ पर अहाता किए हुए है। इसके बाद सूरह अल बकरा की आयत 29 के अंदर अल्लाह पाक इरशाद फरमाते हैं, वही तो है जिसने सब चीज़ें जो ज़मीन में हैं तुम्हारे लिए पैदा की, फिर आसमान की तरफ मुतवज्जे हुआ तो इसको ठीक 7 आसमान बना दिया और वो हर चीज़ से खबरदार है। इन आयत मुबारक से ये वाज़ेह हो जाता है कि वो आसमान जिसे हम अपनी ज़ाहिरी आंखों से आज देख रहे हैं वो महज एक आसमान तक महदूद नहीं है, बल्कि बिल्कुल इसी तरह के और इसी से मिलते जुलते 7 आसमान या कायनातें मौजूद हैं जो हमारी नज़रों और सोच से बहुत बहुत दूर हैं। बिल्कुल इसी तरह से 7 ज़मीनों का भी जिक्र किया गया है जो एक साहिब अकल शख्स के दिमाग में ये सवाल ज़रूर पैदा कर सकती हैं कि तय ब तय 7 आसमानों से और 7 ज़मीनों से दरअसल मुराद क्या है।
کیا واقعی ہماری اس کائنات کی جیسی کئی اور کائناتیں بھی وجود رکھتی ہیں جہاں پر انسانوں جیسی یا کوئی بھی اور مخلوق وجود رکھتی ہے اور یہاں پر اللہ تعالیٰ کے احکامات بھی نازل ہوتے ہیں جو کہ ہماری موجودہ کائنات سے بالکل الگ اور جدا ہیں، یا پھر اس سے مراد زمین کے گرد موجود قدرتی حفاظتی تہیں جیسے کہ ٹروپوسفیئر، اسٹریٹوسفیئر، میزوسفیئر، تھرموسفیئر، زمین کا قدرتی میگنیٹک فیلڈ یا پھر اوزون لیئر وغیرہ ہیں جو کہ ہماری زمین کو ہر لمحہ خلا سے آنے والے بیرونی خطرات سے بچاتی ہیں اور زمین پر زندگی کے وجود کو قائم رکھنے کے لیے انتہائی ضروری ہیں۔ جہاں تک آسمانوں کی بات ہے تو اس بات کے اندر کوئی شک نہیں کہ 7 آسمانوں سے مراد ہمارے آسمان جیسے 6 اور جہاں بھی ہیں، جس کا واضح طور پر ذکر قرآن کریم کے اندر کئی مقامات پر کیا گیا ہے۔ قرآن کریم کے اندر 250 سے زیادہ مقامات پر آسمان کا ذکر کیا گیا ہے، جیسا کہ سورہ النبا کی آیت 12 کے اندر اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں، اور ہم نے تمہارے اوپر 7 مضبوط آسمان بنائے۔ بالکل اسی طرح سے سورہ الاسراء کی آیت 44 کے اندر اللہ پاک نے مزید فرمایا، 7 آسمان اور زمین کے اندر جو لوگ بھی ہیں سب کی سب اس کی تسبیح بیان کرتے ہیں، اور مخلوقات میں کوئی بھی چیز نہیں مگر اس کی تعریف کے ساتھ تسبیح کرتی ہے، لیکن تم اس کی تسبیح کو نہیں سمجھتے، بے شک وہ بردبار غفار ہے۔ یعنی کہ خالق کائنات نے صرف ایک نہیں بلکہ 7 کائناتیں بنائی، اور انہی کائناتوں کے اندر زمین کی طرح کی ہی کئی زمینیں موجود ہیں جہاں پر کئی نامعلوم مخلوقات آباد ہو سکتی ہیں، جیسا کہ حضرت آدم علیہ السلام کے زمین پر آنے سے پہلے زمین پر جنات آباد تھے۔ اس کے علاوہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سفر معراج اس بات کا واضح ترین ثبوت ہے، جب اپنی جنتی سواری براق پر سفر کرتے ہوئے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ہمراہ تمام آسمانی راستوں کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پار کیا، جس کے اندر 7 آسمان بھی شامل ہیں۔ آپ نے پہلے آسمان پر جس کا نام رقیہ ہے اور یہ دودھ سے بھی زیادہ سفید ہے، یہاں پر حضرت آدم علیہ السلام سے ملاقات کی۔ پھر دوسرے آسمان پر جس کا نام فیدوم یا معاون ہے، اور یہ ایسے لوہے کا بنا ہے جس سے روشنی کی شعائیں پھوٹتی ہیں، یہاں پر حضرت عیسیٰ اور یحییٰ علیہ السلام سے۔ جبکہ تیسرے آسمان پر جس کا نام ملکوت ہے اور یہ تانبے کا بنا ہے، یہاں پر حضرت یوسف علیہ السلام سے۔ چوتھے آسمان پر جسے زورا کہتے ہیں اور یہ سفید چاندی سے بنا ہے، یہاں پر حضرت ادریس علیہ السلام سے۔ پانچویں آسمان پر جسے مزینہ کہتے ہیں اور یہ سرخ سونے کا بنا ہے، حضرت ہارون علیہ السلام سے۔ چھٹے آسمان پر جس کا نام خالصہ ہے اور یہ چمکدار موتیوں سے بنا ہے، یہاں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے۔ اور ساتویں آسمان پر جس کا نام لابیہ یا دامے ہے اور یہ سرخ یاقوت سے بنا ہے، یہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات کی، اور اسی جگہ پر بیت المعمور بھی موجود ہے، یعنی کہ زمین پر موجود خانہ کعبہ کی ہی طرح کا ایک اور کعبہ جس کا ہر وقت 70,000 فرشتے طواف کرتے ہیں، اور جو ایک بار اس کا طواف کر لے اس کی دوبارہ زندگی بھر باری نہیں آتی۔ انہی 7 آسمانوں کے اوپر جنت اور جہنم موجود ہیں، اور جنت کا ہر درجہ ایک سیارے کی صورت میں موجود ہے۔ اسی طرح جہنم کے بھی 7 درجے ہیں، یعنی کہ 7 سیارے یا پلینٹ اس کے اوپر سدرۃ المنتہا یعنی کہ بیری کے درخت تک موجود ہیں، جو کہ ہر مخلوقات کی حد ہے، اور اس سے آگے کوئی بھی مخلوقات اگر بڑھنا بھی چاہے تو وہ جل کر خاک میں بدل جائے گی۔ لیکن اللہ کے رسول سفر معراج پر اس سے بھی آگے تشریف لے گئے، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام اس درخت کے پاس یہ کہہ کر رک گئے کہ اے اللہ کے رسول، یہ میری حد ہے، اگر میں نے اس سے ایک قدم بھی آگے بڑھنے کی کوشش کی تو میرے پر جل جائیں گے۔ سدرۃ المنتہا کے اوپر اللہ تعالیٰ کا عرش موجود ہے، جو کہ زمین اور آسمان یا اس پوری کائنات کا احاطہ کیا ہوا ہے۔ قیامت کے روز ہر زندہ چیز کو فنا ہونا ہے، اس لیے جنت اور جہنم کو 7 آسمانوں سے الگ یا جدا بنایا گیا ہے، کیونکہ قیامت کے بعد بھی وہ قائم رہیں گی۔ دوستو، قرآن کریم کی جن آیات کے اندر آسمانوں کے بعد زمین جیسی 7 زمینوں کا ذکر موجود ہے، اس سے مراد زمین کی تہہ میں موجود کوئی لیئرز نہیں ہیں، مثلا کرسٹ، مینٹل اور کور وغیرہ، بلکہ انہی آسمانوں میں زمین جیسی کئی اور زمینیں بھی موجود ہیں۔ اور ان آیات کے اندر زمین کا حوالہ دینے کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پر بھی ہماری ارتھ کی ہی طرح کوئی زندگی موجود ہو سکتی ہے، اور یہ زندگی کس صورت کے اندر موجود ہے ہم کچھ نہیں جانتے، اور اس کی مثال دینے کی وجہ یہ ہے کہ زمین زندگی کی علامت ہے، اور انسان بھی صرف اسی کے بارے میں جانتے ہیں۔ جب انسان کی موت کا وقت قریب آتا ہے تو اس کی روح کو ہر ایک آسمانی دروازے سے گزار کر عالم ارواح کے اندر لے جایا جاتا ہے، جہاں پر قیامت تک آنے والی روحیں انتظار کرتی ہیں۔ ہر ایک آسمانی دروازے پر نگہبان فرشتے اس روح کا حسب نسب پوچھتے ہیں اور پھر اسے اس دروازے سے گزرنے دیتے ہیں، جیسا کہ سفر معراج پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہر ایک آسمان پر تعارف کروایا، اور ان نگہبان فرشتوں نے خوش آمدید کہہ کر دروازے کھول دیے۔ حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں کہ پہلے آسمان کے مقابلے میں دوسرا آسمان اتنا بڑا ہے جیسے کسی صحرا کے اندر ایک انگوٹھی موجود ہو۔ ایک بڑے صحرا کے اندر موجود ایک انگوٹھی کی حیثیت کیا ہو سکتی ہے، یقیناً آپ بھی اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔
यानी कि ना होने के बराबर। इसी तरह मजीद फरमाया कि दूसरा आसमान पहले आसमान के मुकाबले में इतना बड़ा है कि दूसरे आसमान को सिरा समझ लो और पहले आसमान को एक अंगूठी जो इस सिरा के अंदर मौजूद है। और इसी तरह से सातों आसमानों के बारे में आपने यही बयान किया कि इन सातों आसमानों के अंदर हर एक आसमान दूसरे आसमान से साइज के अंदर नाकाबिले यकीन हद तक बड़ा है, जिसके ऊपर अल्लाह का अर्श मौजूद है। और अल्लाह का अर्श इतना बड़ा है कि 7 आसमान इसके सामने सिरा में पड़ी हुई एक अंगूठी के साइज के बराबर हैं। इसी बात को आज साइंस मल्टीवर्स थ्योरी कहकर कुछ इस तरह से इसकी वजाहत करती है कि हमारी इस कायनात जैसी कई और कायनातें भी मौजूद हैं जो एक दूसरे से जुदा और अलग अलग हैं। इस पर दुनिया के सभी साइंटिस्ट यकीन रखते हैं, जिसे मशहूर कॉस्मोलॉजिस्ट डॉक्टर एलन गुथ ने न्यूमेरिकल कैलकुलेशन से साबित किया और बताया कि जिस कायनात को हम अब तक सब कुछ समझ रहे थे वो दरअसल हमारी इस पूरी कायनात का एक छोटा सा टुकड़ा भी नहीं है, जिसे हम ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स कहते हैं, बल्कि असल कायनात यानी कि नॉन ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स इसके मुकाबले में 3 × 10 की पावर 23 टाइम्स गुना बड़ी है। यानी कि ऐसी कायनात जिसे हम ना तो देख सकते हैं, ना ही इसका मुशाहदा कर सकते हैं और ना ही कभी इसे देख पाएंगे। ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स जिसका हम अब तक मुशाहदा कर पाए हैं, इसका साइज है 46.5 बिलियन लाइट ईयर, जिसे अगर डॉक्टर एलन के मुताबिक एक्चुअल यूनिवर्स के साइज यानी कि 3 × 10 की पावर 23 से मल्टीप्लाई करें तो पहले आसमान का असल साइज सामने आता है, जो कि 4.28 × 10 की पावर 23 बनती है। यानी कि एक आसमान से दूसरे आसमान तक की दूरी, जहां तक पहुंचने का वक्त नापने के अंदर शायद वक्त का पैमाना ही कम बढ़ जाए, जहां तक इंसान पहुंचने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। बल्कि हकीकत तो ये है कि वो अपने करीब तरीन चांद पर भी जाने के काबिल नहीं हो सका। 7 आसमानों पर पहुंचने के बारे में सोचना तो किसी बेवकूफ़ी से कम नहीं। कायनात की वसअत अल्लाह ताला की बेपनाह कुदरत की निशानी है कि इस कदर पावर और टेक्नोलॉजी के हसूल के बावजूद इंसान पहले आसमान तक का सिरा तक नहीं ढूंढ पाए। खुद कुरान करीम ने चैलेंज किया है कि इंसान आसमान और ज़मीन के दायरे से बाहर नहीं निकल सकता जहां तक इसकी हद मुकर्रर है। दोस्तों, किसी चीज़ का आंखों से नज़र ना आना इस बात की दलील नहीं है कि वो चीज़ दरअसल मौजूद ही नहीं है, क्योंकि हमारी इस दुनिया के अंदर भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें हम ना तो देख सकते हैं और ना ही छू सकते हैं, लेकिन वो हकीकत के अंदर मौजूद हैं। और हम इन चीज़ों को सिर्फ इसलिए मानते हैं कि ये हमारे मुशाहिदे की चीज़ें हैं और हम मुशाहिदे का इनकार नहीं कर सकते। मसलन ग्रेविटी, डार्क मैटर, डार्क एनर्जी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स और इस तरह की कई चीज़ें हमारी दुनिया और कायनात के अंदर मौजूद हैं, लेकिन हमें नज़र नहीं आती। 7 आसमानों का तसव्वुर भी ज़रा मुख्तलिफ नहीं है, क्योंकि वो हमारी नज़रों से किसी मसलत की वजह से पोशीदा हैं। इस अजीम शान कायनात की तख्लीक के बारे में दुनिया का तकरीबन हर शख्स बिग बैंग थ्योरी पर यकीन रखता है, जिसके मुताबिक हमारी कायनात एक नथिंग पॉइंट से एक सिंगुलैरिटी के अंदर बंद थी, जिसका मैस अनलिमिटेड था और ग्रेविटी हद से ज़्यादा। सो ये एक बड़े धमाके से फट कर बिखर गई, जिससे मौजूदा कायनात, स्टार्स, गैलेक्सीज और नेबुलास वगैरह सब कुछ बना। और ये भी कि यह हर लम्हा रोशनी की रफ्तार से मुसलसल अब तक फैल रही है, जैसा कि धमाके के बाद होता है कि चीज़ें दूर दूर तक बिखर जाती हैं। और जब इस धमाके की शिद्दत ख़त्म होगी तो ये फिर से वहीं पर वापस लिपटना शुरू कर देगी जहाँ से इसका आगाज़ हुआ। इसी बिग बैंग के बारे में कुरान करीम आज से 1400 साल पहले बयान करता है कि क्या काफिरों ने नहीं देखा कि आसमान और ज़मीन दोनों मिले हुए थे, तो हमने इनको जुदा जुदा कर दिया और तमाम जानदार चीज़ें हमने पानी से बनाई। फिर ये लोग ईमान क्यों नहीं लाते? जबकि इस कायनात के खात्मे से मुतल्लिक अल्लाह पाक फरमाते हैं कि क्या तुम नहीं देखते कि जितनी चीज़ें ज़मीन में हैं सब कुछ खुदा ने तुम्हारे ज़ेरे फरमान कर रखी हैं, और कश्तियाँ भी जो इसके हुक्म से दरिया के अंदर चलती हैं, और वो आसमान को थामे रखता है कि ज़मीन पर वो गिर ना पड़े मगर इसके हुक्म से। बेशक खुदा लोगों पर निहायत शफकत करने वाला और मेहरबान है। दोस्तों, यहाँ पर आसमान को थामने की बात करना कि वो गिर ना पड़े, इससे मुराद आज की ज़बान के अंदर साइंस की ज़बान में बिग क्रंच थ्योरी है, जिससे मुराद ये है कि जिस रफ्तार से हमारी ये कायनात फैल रही है, इसी रफ्तार से एक दिन सुकड़ कर फिर से एक सिंगुलैरिटी के अंदर बदल कर बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, यानी कि रिवर्स होकर बिल्कुल एक गुब्बारे की तरह, जिसके अंदर हवा भर कर इसे खोल दिया जाए और इसके बाद वो अपनी असली हालत के अंदर वापस आना शुरू कर दे। बिल्कुल यही हाल ग्रेविटी भी पूरी कायनात का करेगी। और ज़रा सोच कर देखें कि ये ग्रेविटी जैसी फोर्स दरअसल है क्या, जो हमें नज़र नहीं आती लेकिन वजूद रखती है। एक ऐसी ताकत जो निज़ाम कायनात संभाले हुए है लेकिन इंसानों के कंट्रोल में नहीं। यकीनन ये अल्लाह का हुक्म है, वरना पूरा आसमान और इसमें मौजूद हर एक चीज़ आज ही इंसानों पर गिर पड़े। बिल्कुल आज से 1400 साल पहले इस कायनात के पैदा करने, इसके खात्मे और इसकी वसतों को अरब के सराग के अंदर जब किसी भी किस्म का कोई फल्कियाती या कॉस्मोलॉजी का कोई इल्म मौजूद ही नहीं था, किसने अपने प्यारे पैगंबर को ये सब बातें इतने वाज़े अंदाज के अंदर बयान की
جسے آج 21ویں صدی کی سائنس آج کے دور کی سب سے بڑی دریافت کے طور پر پیش کر کے فخر محسوس کرتی ہیں۔ یقیناً اس خالق نے جو اس پوری کائنات کو پیدا کرنے والا اور اس کے رازوں کو جاننے والا ہے، وہ اس پوری کائنات کا اکیلا بادشاہ ہے، جس کے دست قدرت کے اندر اس پوری کائنات کا ہر ایک ذرہ ہے اور وہ اس ذرے سے بھی غافل نہیں ہے۔ مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اسے لائک کیجئے اور مزید اس طرح کے انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ میں یہی دعا مانگتی ہوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کہ یہ جو ہمارے پیارے سے پاکستانی بھائی ہیں نا، ان کو اپنے حفظ و امن میں رکھے۔ اتنی بڑی کائنات ہے اور انسان اپنی ایگو لے کر کے یہاں پر بیٹھا ہوا ہے کہ میں پتہ نہیں کون ہوں، تھوڑا سا بزنس کر لیا، کچھ 2-4 کروڑ روپے کما لیے تو اکڑ میں آ گیا، گھمنڈ میں آ گیا، یا پھر فیم پا لیا، دولت، شہرت، کروڑوں لوگوں کا پیار مل گیا تو سوچنے لگے ہم تو بہت ہی عظیم انسان، جانی مانی ہستی ہیں۔ بٹ اصلیت میں ہم ایک کریشن ہے اس کریٹر کی، اینڈ وی شوڈ نیور فرگیٹ اٹ۔ دنیا بھر کے بلینز آف ایتھسٹ اگر اس ویڈیو کو دیکھ لیں تو ان کا بھی نا ایتھزم پہ سے وشواس ہٹ جائے گا۔ ان کی فلسفی یہی تو ہے کہ کوئی خدا موجود ہے ہی نہیں، اس سرشٹی کا رچیتا کوئی ہے ہی نہیں، اس پوری کائنات کو کسی نے بنایا ہی نہیں ہے، ہم تو بس ایسے یہاں پر آ گئے۔ ارے ایک ایک کण کے اندر آپ کو اس بنانے والے کی خوبصورتی کا احساس ہوگا۔ جب آپ آبزرو کریں گے نا ایک پتے کو بھی تو اس کی ڈیزائن دیکھ کر کے آپ شاک ہو جائیں گے، اگر کانشیسنس تھوڑی سی بھی ہے تو۔ مجھے اتنا وشواس ضرور ہے کہ جتنے بھی مومن ہوں گے اور جتنے بھی ایمان والے لوگ ہوں گے جو انسانیت کے، مانوتا کے رستے پر چلتے ہوں گے، جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ میں، ایک خدا میں، اس پوری دنیا کے ایک کریٹر میں وشواس رکھتے ہوں گے، گاڈ آلمائٹی بھگوان میں وشواس رکھتے ہوں گے، وہ تو آلریڈی اللہ کے کلام کو مانتے ہیں۔ باقی جو ایتھسٹ ہیں ایک دن ان کی بھی آنکھیں کھل جائیں گی 100% ود گارنٹی۔ اچھا چلیے، فی الحال میں آپ سے لیتی ہوں اجازت۔ امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو دیکھ کر کے بہت ہی روحانی سکون کا احساس ہوا ہوگا، اور نا اسپیشلی اس انسان کو یہ ویڈیو شیئر کریے گا جو قرآن شریف پہ وشواس نہیں رکھتے ہیں۔ کیا پتہ ان کی وچار دھارا بدل جائے، نہیں بھی بدلتی تو کوئی ہمارا لاس نہیں ہے، اور بدل جاتی ہے تو دنیا بھر میں کسی ایک انسان کا تو فائدہ ہونا ہی ہے، اور وہ ایک انسان بھی سدھرے گا نا تو وہ دنیا کو ایک بہتر جگہ بنائے گا زندگی جینے کے لیے۔ اچھا فی الحال آپ سے ہم لیتے ہیں اجازت، ملیں گے ایسے کسی بہترین ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، اور اللہ کی 5 وقت عبادت کریے گا۔ ہاں، نمازیں ٹائم ٹو ٹائم ہو جانی چاہیے۔ شب خیر، شبھ راتری، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ تو یہ ویڈیو تھی، اور واقعی حس ٹی وی نے جس طرح بات کی ہے اللہ تعالیٰ کی تخلیق کے حوالے سے، کیونکہ اللہ نے جس طرح آسمان اور زمین بنائے ہیں، اور جس طرح انہوں نے دوزخ اور جنت بنا ہے، اور جس طرح حضرت صلی اللہ علیہ وسلم معراج پہ گئے تھے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ اپنی قدرتوں پر وہ قادر ہے، اور یہ جو ہے نا انسان کی تخلیق، انسان کی جو ہے نا وہ سوچتے بالاتر ہے، کیونکہ انسان اگر سوچے تو اللہ تعالیٰ کی جو قدرت ہے اس کو دیکھ سکتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا کہ انسان اگر آپ مجھے دیکھنا چاہتے ہیں، میری قدرتوں کو دیکھیں تو اس میں نظر آؤں گا۔ تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جو قدرت ہے ہر چیز میں اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا اپنی قدرت رکھی ہوئی ہے، تو یہ انسان کے لیے بہت بڑی بات ہے۔ اور واقعی انسان کبھی کبھار اپنی شہرت میں اور اپنے پیسوں میں اتنا گم ہو جاتا ہے کہ اس کو اور کچھ نظر آتا ہی نہیں، وہ یہی کہتا ہے کہ صرف میں ہی ہوں، اور وہ جو ہے نا اپنی اکڑ اور تھوڑی سی پیسوں کی اکڑ جو ہے نا وہ انسان کو پاگل بنا دیتی ہے۔ لیکن سچ یہ ہے کہ یہ جو ہے نا ہم اللہ تعالیٰ کی تخلیق ہے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ کا ہر ٹائم شکر گزار ہونا چاہیے، اور اس کے ہم احسان مند ہیں، اور 3-4 دن کی زندگی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی جو ہے نا بتائے ہوئے راستے پر ہم گزارے تو یہ ہمارے لیے اچھا ہے۔ ویڈیو آپ کیسی لگی؟ کافی انفارمیشن آپ کو ملی ہوگی، اور جس طرح اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا آسمان بنائے ہیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح ہر آسمان پر ہر پیغمبر سے ملے ہوئے، تو یہ ایک پوری جو ہے نا ایک ویڈیو تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی تھی۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔